बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने और सुनने वाले दोस्तों को हमज़ा मान का सलाम। दोस्तों, कुछ अंदर खबरें आप तक पहुंचानी हैं। सबसे पहले आपको बहुत बड़ी खबर देनी है। बहुत हुआ कि अरशद शरीफ साहब की जान किसने ली है, किसने अरशद शरीफ साहब को शहीद किया, लेकिन सबसे बड़ी खबर क्या है कि अरशद शरीफ साहब की वालिदा ने आज क्या बताया है। उनके मुंह से अदालत के अंदर क्या अल्फाज निकले। उन्होंने जनरल बाजवा साहब को नामज़द करना चाहा है इस मुकदमे के अंदर। आज उन्होंने खुद से क्या नामज़द किया है, फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की रिपोर्ट क्या बता रही है और चीफ जस्टिस साहब की ज़ुबान से आज क्या निकला है, और बताना है कि उन्होंने क्या कहा कि कौन कौन मुलव्वस है, और जो खुर्रम और वक़ार हैं उनके साथ पाकिस्तान के अंदर से कौन कौन राब्ते में था, और फिर क्या अरशद शरीफ साहब को ज़बरदस्ती UAE से निकलवाया गया। इस पर तस्दीक, इस पे डिटेल में बात करनी है। ये तफसीलात देने से पहले मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मामलात, और ये सारी चीज़ें बताने से पहले आपको ये भी बताता चलूँ कि चौधरी शुजात हुसैन साहब को अब दोबारा से परवेज़ लाही अपने भाई की याद आ रही है, और चौधरी परवेज़ और जो परवेज़ लाही और जरदारी की जो मुलाकात हुई है उसकी अंदरूनी कहानी भी सामने आई है। जरदारी जो ख़रीदने आया था, हुकूमत तोड़ने आया है, उसने शुजात के साथ जो मीटिंग की उसमें भी उसने कहा कि आप कायल करें परवेज़ लाही को कि उसे कहें खुदारा असम्बली तहलील ना करे। उसको कहा कि मिलकर सेटअप बना लेते हैं। इसका मतलब क्या, चीज़ें बहुत दिलचस्प हो रही हैं। और इसके अलावा एक ख़बर ये है कि जो मोहम्मद ख़ान भट्टी जो चीफ़ प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं पंजाब असम्बली में, चौधरीयों के बड़े चहेते हैं, उनका आबाई इलाका ज़िला मंडी भाउद्दीन है। उन्होंने अफसरान से कहा है कि तरक्याती काम जितनी स्पीड के साथ हो सकती हैं स्पीड से करें, जल्दी काम को वाइंड अप करें। इसका मतलब क्या है कि चौधरी बरादरान जल्द अज जल्द हुजूर वाला असम्बलियाँ जो हैं वो तहलील करने जा रहे हैं, तब ही जाकर ना इलाकों में MN MPs भी अपने अपने इलाकों में ये बरमला कॉन्ट्रैक्टर्स को, ठेकेदारों को कह रहे हैं कि काम भाई जल्द से जल्द ख़त्म करो, हमें फ़ौरन जो है ना जैसे तैसे भी करके होता है काम मुकम्मल करो। वो जो है ना वहाँ पर लेबर को, अमले को और ठेकेदारों को ये ऑर्डर जारी कर चुके हैं कि हमें जल्द अज जल्द काम जो है मुकम्मल चाहिए। ये तभी होता है जब असम्बलियाँ तहलील होने वाली होती हैं। अब आ जाएं कि अरशद शरीफ साहब वाले मामले पर आ जाते हैं। अरशद शरीफ शहीद साहब वाला मामला, ये कि अदालत ने इस पर सो मोटो ले लिया, ये बहुत बड़ी बात है। मैं तमाम उन दोस्तों को सलाम पेश करना चाहता हूँ, उनको मैं शुक्रिया अदा करता हूँ तमाम पाकिस्तानियों का जिन्होंने खतूत लिखे, और बिलाशुबा आप पाकिस्तानियों की आवाज़ के बाद ही जनाब चीफ जस्टिस साहब ने, सुप्रीम कोर्ट ने सो मोटो एक्शन लिया है अरशद शरीफ शहीद के इस इतने बड़े सानहे पर। तो अब उस पर आज अरशद शरीफ साहब की वालिदा और उनकी जो अहलिया हैं सुमैया, वो आज अदालत में पेश हुई। अब अंदाज़ा करें, वो ख़ातून के इद्दत का एक टाइम होता है, शरीयत के तकाज़े होते हैं, वो ख़ातून इद्दत में से उठकर पाकिस्तान की अदालत में जाके पेश हो रही। ये निज़ाम है, ये इस्लाम के नाम पर पेश बनने वाला मुल्क है। अब फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की जो रिपोर्ट है, वो लंबी चौड़ी रिपोर्ट है, वो सबके पास पहुंच चुकी है और उसको सुप्रीम कोर्ट में जमा करवा दिया गया। अब फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की जो रिपोर्ट है ना, आप उसको यूँ समझिए कि हुकूमत की ही वो रिपोर्ट है। वो हुकूमत की रिपोर्ट क्या बताती है, उसका मगज़ क्या है, उसका बेसिक अल्फाज ये हैं कि सोचे समझे मंसूबे के तहत अरशद शरीफ की जान ली गई। दूसरे नंबर के ऊपर पाकिस्तान छोड़ने के ऊपर उनको मजबूर किया गया। तीसरी खबर ये है कि जनाब किसने, कौन सी ताकत ने उनको मुल्क छोड़ने पर मजबूर किया, उनका वीज़ा भी नहीं लगने दिया गया। अब ज़रा वो प्रेस कॉन्फ्रेंस याद करें जो पाकिस्तान की आला शख्सियात ने की थी। उन्होंने कहा था कि कोई अरशद शरीफ को किसी ने नहीं निकाला, उनका जी वीज़ा एक्सपायर हो गया था। सुभान अल्लाह। लेकिन फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की रिपोर्ट ये बता रही है कि अरशद शरीफ ने दुबई छोड़ा, उस वक्त उनका वीज़ा अभी बाकी था, लेकिन दुबई के हुकाम उन्हें कह रहे थे आप यहाँ पे चले जाएं, और दुबई के हुकाम को पर पाकिस्तानी जो ताकतवर हल्कियाँ, उनका दबाव था कि अरशद शरीफ को दुबई छोड़ से निकाला जाए। और JIT को पाकिस्तान ने मुस्तरद किया है
اور اس JIT کی رپورٹ کو ارشد شریف کی فیملی نے بھی مسترد کیا ہے۔ فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی کی جو رپورٹ ہے وہ یہ بتا رہی ہے کہ ارشد شریف شہید کو جو گولی لگی ہے، جناب گولی تو لگی ہے لیکن گاڑی کی سیٹ میں گولی کا نشان نہیں ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے یا تو گاڑی سے باہر نکال کے گولی مار کے سیٹ پہ بٹھایا جا سکتا ہے، یا جناب گولی دوسرے اینگل سے ماری گئی ہے۔ اور پھر خبر یہ ہے کہ جو وقار اور خرم ہیں ان دونوں کے بین الاقوامی انٹیلیجنس ایجنسیوں سے رابطے ہیں اور دونوں مشکوک کردار ہیں، دونوں نے گرفتاری بھی نہیں دی، دونوں غائب ہیں۔ اور یہ سارے کا سارا وہاں کی جو SUV والی پولیس ہے وہ سارے ایک کور کے طور پہ یوز کریں، اور پھر فون پولیس کو نہیں دیے، کینیا کی انٹیلیجنس کو دیے، اور پاکستان کے حکام کو بھی فون نہیں دیے۔ اب فیصل وافدہ فراڈی نے جو پریس کانفرنس کی تھی اس میں دیکھیں فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی کی جو رپورٹ ہے وہ یہ بتا رہی ہے کہ فیصل وافدہ نے ایک ثبوت بھی نہیں دیا، ایک بھی اس نے پوائنٹ نہیں دیا، ایک بھی اس نے پروف نہیں دیا۔ آگے چلتے ہیں۔ اب سپریم کورٹ نے JIT فوری طور پر بنانے کا حکم دے دیا ہے، اس میں IB کے ISI کے ان کا حکام شامل ہوں گے۔ اس کے علاوہ چیف جسٹس نے خود سے کہا یہ بڑی خطرناک بات ہے، انہوں نے کہا مقدمے میں نامزد ملزمان کے اہم شخصیات سے رابطے تھے، اور چیف جسٹس صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ شہید کی والدہ نے کئی اہم نام لیے ہیں، بہت بڑے بڑے افسران کے نام لیے ہیں۔ فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی چیخ چیخ کے بتا رہی ہے کہ شہید ارشد شریف کے قاتل وہی ہیں۔ جب شہید ارشد شریف صاحب کی شہادت کی آپ کو خبر ملی تھی نا، جب آپ کے ذہن میں پہلا گمان آیا تھا کہ ظالموں نے مروا دیا، بڑے برسر اقتدار ظالموں نے مروا دیا، لیکن دوستو یہ خون رنگ لائے گا انشاءاللہ، ہم اس کو بھولنے نہیں دیں گے، ہم مقدمہ لڑیں گے ارشد شریف شہید صاحب کا۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ اس پہ مزید ڈیٹیل آپ کو بتاتا رہوں گا۔ تھوڑا سا آپ کو یہ بھی بتانا ہے، مونس الہی عرف ڈیپٹی وزیر اعلیٰ پنجاب، بیٹے ہیں جناب پرویز الہی کے، بڑا سونے کا چمچہ لے کے پلے ہوئے، بڑے سمجھ لے کے بگڑے ہوئے نواب ہیں جناب۔ ان کی بہت لڑائی چل رہی ہے اس ٹائم ٹویٹر پہ، محاذرائی جنگ لگی ہوئی ہے، ان کی لڑائی چل رہی ہے سینئر اینکر پرسن عمران ریاض خان صاحب سے، اور اس لڑائی کو کافی دن ہو گئے ہیں۔ ابھی کل عمران ریاض خان صاحب نے ایک اہم مشن کے لیے، ایک اہم مقصد کے لیے پاکستان سے باہر جانا تھا، ان کا ویزا کینسل کر دیا گیا۔ اس پر بڑی خوشی کا اظہار کیا اور ٹویٹ کیا مونس الہی صاحب نے، انہوں نے کہا جی کسی کا ویزا جو ہے نا کینسل کر دیا گیا اور وہ ملک سے باہر جانا چاہتا تھا۔ اس کے بعد پھر شکوہ جواب شکوہ کی ایک سیریز چلی۔ عمران ریاض خان صاحب نے کہا مونس الہی کھل کے بتاؤ کہ کس نے ویزا میرا کینسل کیا ہے، میرا نام بھی بتاؤ، کیوں گما گما کے باتیں کر رہے ہیں، اور جرت پیدا کرو ان کا نام بتانے کی جنہوں نے میرا ویزا کینسل کروایا۔ تو آگے سے مونس کہتا ہے کہ آپ نے عمران ریاض خان صاحب اڑتا ہوا تیر چلایا، میں نے تو آپ کا نام ہی نہیں لیا، حالانکہ مونس کا اشارہ سیدھا سیدھا عمران ریاض خان صاحب کی طرف ہی تھا۔ تو عمران ریاض خان صاحب نے کہا کہ وہی اب کام دوبارہ کیا جا رہا ہے جیسے ارشد شریف شہید صاحب کے ساتھ کیا گیا، ان کو بھی کسی ملک کا ویزا نہیں دیا جا رہا تھا، پھر ان کو مجبوراً کینیا جانا پڑا تھا ارشد شریف شہید کو۔ تو اب عمران ریاض خان صاحب کے ساتھ بھی وہی کیا جا رہا ہے۔ عمران ریاض خان نے کہا کہ وہی طریقہ کار ہے، وہی لوگ ہیں، اور مونس الہی جیسے مہرے جو ہیں وہ اس میں استعمال ہو رہے ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ چودھری برادران جو ہیں وہ کن کے اشاروں پہ چلتے ہیں، اس بات کو سب جانتے ہیں، بچہ بچہ جانتا ہے۔ اور یہ جنگ پچھلے دنوں میں بھی چلتی رہی ہے اسمبلیوں کو تحلیل کرنے والے معاملات پر بھی، اور اس ٹاپک پہ بھی مونس کی اور عمران ریاض خان کی تلخ کلامی ہوئی پچھلے دنوں میں، جب مونس الہی نے کہا کہ جی ہمیں سابق آرمی چیف جنرل ریٹائر قمر جاوید باجوہ نے کہا تھا کہ کافلی والوں آپ عمران خان PTI کی طرف چلے جاؤ، تو مونس الہی تعریفوں کے پل باندھ رہا تھا جنرل ریٹائر باجوہ کے بارے میں، تو اس پر بھی کافی تنقید کی تھی عمران ریاض خان صاحب نے۔ اور میرے خیال میں مونس الہی لوگ جو ہیں نا وہ غلط کر رہے ہیں، زیادتی کر رہے ہیں، اور عمران ریاض خان حق سچ پر ہیں، اور ہماری دعا ہے کہ عمران ریاض خان جس مشن کے لیے جا رہے ہیں وہ اپنے مشن میں کامیاب رہیں، اور پاکستان میں اللہ پاک ان کی جان کی حفاظت فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔